नूर की वजह से दूल्हे ने फराह के साथ शादी करने से इनकार कर दिया और दूसरी तरफ नूर और जुल्फ़कार शाह की मुलाकात होने जा रही है। दोस्तों, इश्क में तेरे सदक़े की जो नेक्स्ट एपिसोड आने वाली है, बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। उसके अंदर बहुत कुछ देखने को मिलेगा। एक तो हम ये देखेंगे कि जब नूर की जो सौतेली बहन होती है, उसकी शादी हो रही होती है, बारात भी आ जाती है और रसूमात सारी हो रही होती है, और ऐन निकाह के मौका पर उस टाइम जो है जब दूल्हे के सामने नूर आती है, तो दूल्हा अचानक से खड़ा हो जाता है और शादी से इनकार कर देता है, क्योंकि वो देख लेता है कि जिस लड़की का फ़ोटो दिखाया गया वो तो नूर है, लेकिन शादी के लिए जिसको दुल्हन बनाया गया है ये तो कोई और लड़की है। यानी कि उसको पता चलता है तो वो वहाँ पे शोर-शराबा शुरू कर देता है। वो कहता है कि ये शादी मैं नहीं करना चाहता। अगर तुमने शादी करनी है अपनी बेटी की, तो उस बेटी की करो जो बेटी मुझे दिखाई गई थी, जिसका फ़ोटो दिखाया गया था, वो जो सामने खड़ी है। वो नूर की तरफ इशारा करता है। वो कहता है कि इस लड़की से मैं शादी नहीं करूँगा, मैं अगर करूँगा तो नूर से शादी करूँगा। तो यहाँ पे जो दूल्हा है वो जब इस तरह का ड्रामा क्रिएट करता है, तो उसके बाद ये शादी ख़त्म हो जाती है, यानी कि बारात वापस चली जाती है और फ़राह की शादी नहीं होती। जब शादी नहीं होती फ़राह की, तो वो सब के सब लोग जो हैं, जितने भी वहाँ पे लोग थे, यानी कि नूर की सौतेली माँ, उसकी बहनें और उसकी उन्हीं की साइड लेने वाले कुछ लोग, वो जो है वो आके नूर पे जनाब दबाव डालना शुरू कर देते हैं। और नूर की जो वालदा है, यानी कि जो सौतेली माँ है, वो आके नूर का गला दबाती है और कहती है कि तुमने मेरी बेटी की शादी तुड़वा दी, तुम मनहूस हो, तुम्हें कहा था सामने मत आना, तुम क्यों सामने आई? नूर कहती है कि मेरा इसमें क्या कसूर है, ज़ाहिर बात है मेरी बहन की शादी है, मैंने शादी तो अटेंड करनी थी ना। सुबह से शाम तक मैं काम कर रही हूँ, वहाँ पे भी मैं काम के सिलसिले में गई थी, तो मुझे क्या पता था कि इस तरह का मसला आ जाएगा। तो उसकी माँ कहती है मैंने तुम्हारे लिए पुराना ऐसा सूट लिया था, जो तुम्हें मैंने कहा था कि पहनो, लेकिन तुमने ये नया ड्रेस क्यों पहना, तुम इतनी खूबसूरत बन के क्यों आई? तो यहाँ पे उसकी फूफो कहती है मैंने इसको सूट पहनाया था ताकि तुम्हारी इज़्ज़त बच जाए, इतने सारे लोग आए हुए थे, अगर वो उसको उस ड्रेस में देखते जो ड्रेस तुमने लेकर दिया था, तो तुम्हारी इज़्ज़त का जनाज़ा निकल जाना था, इसलिए मैंने तुम्हारी इज़्ज़त बचाने के लिए इसको एक नया सूट लेके दिया और वो पहनाया। और जहाँ तक दूल्हा जो है, उसने अगर जवाब दिया है शादी से, तो ये तुम्हारे अपने करतूतों की सज़ा तुम्हें मिली है, क्योंकि जब नूर के लिए रिश्ता आया था तो तुमने नूर की जगह पे फ़राह को क्यों दिखाया, और फ़राह जो है उसकी शादी क्यों कर रही थी तुम? जब रिश्ता ही नूर के लिए आया था, तस्वीर भी नूर की दिखाई गई थी, तो फिर नूर को ही दुल्हन बनना चाहिए था, ना कि फ़राह को। तुम लोगों ने लालच के पीछे सब किया और आज तुम अपनी इज़्ज़त से हाथ धो बैठे हो। कितने लोगों के सामने रुसवा हो चुके हो तुम लोग। तो यहाँ पे जो नूर की सौतेली माँ है, वो जनाब रोने लग जाती है और कहती है कि नूर ने हमारी सारी खुशियों पे पानी फेर दिया। वो नूर को दोबारा से पकड़ लेती है, उसका गला दबा रही होती है और नूर की फूफो नूर को छुड़वा रही होती है, लेकिन जो नूर की सौतेली माँ है वो तो गला छोड़ ही नहीं रही होती, और चीखते चलाते हुए वो उस पे मज़ीद जो है उसका गला दबाते जा रही होती है, जैसे आज उसकी जान ही ले लेगी। तो तभी जो है नूर का जो वालिद है, उसको दिल में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है और वहीं पे वो गिर जाता है। जब वो वहाँ पे गिरता है तो सब लोग वहाँ पे भागते हैं, उसको उठाते हैं। उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब होती है और उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। जब उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं और वहाँ पे जब डॉक्टर उसको देखते हैं, तो डॉक्टर कहते हैं कि इस बंदे की तो जान अब इसमें नहीं है, यानी कि इसकी डेथ हो चुकी है, इसकी साँसें बिल्कुल बंद हो चुकी हैं। यहाँ पे नूर जो है वो रोना स्टार्ट कर देती है और नूर की फूफो जो है वो भी रोना स्टार्ट कर देती है। यहाँ पर जो नूर की सौतेली माँ है वो भी रोती है और दूसरी तरफ जो है वो नूर को ही कह रही होती है, इसका ज़िम्मेदार ठहरा रही होती है। वो कहती है कि तुमने मेरी खुशियाँ बर्बाद कर दी, तुमने अपनी बहन का रिश्ता भी तुड़वा दिया शादी के दिन ही, और तुमने अपने बाप की जान भी ले ली। तो यहाँ पे नूर और ज़्यादा रोना स्टार्ट कर देती है, क्योंकि उसका इसमें कोई कसूर नहीं होता, फिर भी सब लोग उसी को कह रहे होते हैं, ख़ास तौर पर उसकी बहनें और उसकी सौतेली माँ जो है वो बार-बार नूर को ही कह रहे होते हैं कि सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है। जब ये सारे हालात होते हैं, तो उसके बाद जो नूर का वालिद है उसकी तदफ़ीन कर दी जाती है और उसके बाद जो है नूर की फूफो नूर को अपने साथ ले जाती है। वो कहती है कि मैं तुम्हें यहाँ नहीं छोड़ सकती, यहाँ पे ये तुम्हें नोच खाएँगे, मैं तुम्हें अपने साथ ही लेके जाऊँगी। तो वो नूर की माँ से कहती है कि मैं नूर को साथ लेके जाना चाहती हूँ, लेकिन वो कहती है कि मैं नूर को नहीं भेज सकती, घर के बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन वो ज़िद करती है नूर की फूफो और उस नूर को जो है अपने साथ ले जाती है।
دوسری طرف ذوالفقار شاہ جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے موڈ اس کا اچھا ہے، اور وہ اپنی بہن اور ماں کو لے کے جا رہا ہوتا ہے باہر گھمانے کے لیے، اور تبھی اس کا والد آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے کیا سوچا ہے ماریہ کے بارے میں؟ تو یہاں پہ ذوالفقار شاہ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ پاپا سارا دن آپ ایک ہی بات کرتے ہو، جب میں تمہیں ملتا ہوں آپ ایک ہی بات کرتے ہو کہ ماریہ کے بارے میں کیا سوچا۔ میں اس کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتا تو نہیں کرنا چاہتا، آپ جو کچھ مرضی کر لیں، میں کبھی بھی اس کے ساتھ شادی نہیں کروں گا۔ تو یہاں پہ ذوالفقار شاہ کا جو والد ہے اب ذوالفقار شاہ کو بلیک میل کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر تم نے ماریہ سے شادی نہ کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ یہاں پہ ذوالفقار شاہ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مجھے تم سے اسی گھٹیا سوچ کی امید تھی، تم یہی کر سکتے ہو، تم جو ہے دوسری بیوی کے پاس جا کر رہتے ہو، ویسے بھی میری ماما کو اتنی عزت تم نہیں دیتے، اب تم جو کچھ مرضی کر لو، لیکن میں جو ہوں وہ کبھی ماریہ کے ساتھ شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہوں گا، میں کبھی بھی اس کے ساتھ شادی نہیں کروں گا، چاہے آپ میری مما کو طلاق دے دیں یا کچھ بھی کر لیں۔ اگر آپ اس کو طلاق دے بھی دے دیں گے تو اس کی بھی جان چھوٹ جائے گی، کیونکہ آپ جیسے انسان کے ساتھ رہنا کسی انسان کا کام نہیں ہے۔ آپ کے ساتھ تو کوئی پاگل ہی رہ سکتا ہے، آپ ایک ہی بات کو لے کر گھوم رہے ہو کہ ماریہ سے شادی کر لو، میں نے زندگی گزارنی ہے، اگر وہ مجھے اچھی نہیں لگتی تو آپ زبردستی کیوں اس چیز پہ تلے ہوئے، اس بات کو کیوں لے کے بار بار میرا دماغ خراب کر رہے ہو کہ تم ماریہ سے شادی کر لو؟ میں نے حور کو دل دیا تھا، حور اب اس دنیا میں نہیں رہی، تب بھی میں حور کا ہی ہوں، اور آئندہ میں کبھی بھی شادی نہیں کروں گا۔ تو اس کا والد کہتا ہے کہ یہ تو ہو نہیں سکتا، تم دوسری شادی تو کرو گے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے کبھی بھی دوسری شادی نہیں کرنی، اور حور جو ہے میں اس کو کبھی بھی نہیں بھول سکتا۔ اس کے بعد جو ہے ذوالفقار شاہ وہاں سے نکلتا ہے اور حور کی قبر کی طرف چلا جاتا ہے، کیونکہ اس کو اس کی یاد آتی ہے۔ جب وہ وہاں پہ جاتا ہے اور پھول پھینک رہا ہوتا ہے، تبھی دوسری طرف جو نور ہے وہ اپنے باپ کی قبر پہ جاتی ہے اور وہاں پہ پھول پھینک رہی ہوتی ہے، اور جب ذوالفقار شاہ کے پاس حور آتی ہے، یعنی کہ وہ پاس ہی قبر ہوتی ہے، تھوڑے ہی فاصلے پہ، جب وہاں پہ وہ کھڑی پھول پھینک رہی ہوتی ہے، تو یہاں پہ ذوالفقار شاہ جو ہے اس کے دل میں کچھ ہونے لگتا ہے، یعنی کہ اس کو ایسا لگتا ہے کہ حور جو ہے یہیں آس پاس ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ حور مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ تم میرے آس پاس ہی ہو؟ تو پھر وہ کہتا ہے کہ ہاں ہو تو تم میرے آس پاس ہی، لیکن تم تو زمین میں ہو۔ اس کے بعد پھر سے اسے احساس ہوتا ہے کہ واقعی حور جو ہے میرے آس پاس ہے کہیں، تو وہ سائڈ پہ جب دیکھتا ہے تو وہاں پہ نور ہوتی ہے، اور نور کا جو چہرہ ہے اس کو نظر نہیں آتا، بہرحال وہ جو ہے اس کو یہی لگتا ہے کہ یہ حور ہے، اور اس کا دل بے چین ہو جاتا ہے اس کا چہرہ دیکھنے کے لیے کہ کسی طرح میں اس کا چہرہ دیکھ لوں، اور وہ اس کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، اور تبھی جو ہے اس کی جو پھپھو ہے وہ اس کو دیتی ہے آواز کہ نور بیٹا آ جاؤ اب گھر چلتے ہیں۔ اس کے بعد نور جو ہے وہاں سے چلی جاتی ہے، اور یہاں پہ ذوالفقار شاہ جو ہے بہت بے چین ہوتا ہے کہ آخر یہ کون لڑکی ہے، یہ بار بار مجھے ملتی ہے، اور جب بھی یہ میرے پاس ہوتی ہے تو میرے دل کو کچھ ہونے لگتا ہے جیسے حور میرے پاس ہو۔ تو آخر یہ کیا معاملہ ہے، وہ پوری کوشش کرتا ہے اس کا چہرہ دیکھنے کی۔ تو دوستوں آنے والی جو ایپیسوڈ ہے بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، کیا واقعی جو نور ہے وہ ذوالفقار شاہ جو ہے اس کا چہرہ دیکھ لے گا، اور اس کے بعد کیا ہوگا، کیا نور سے وہ شادی کرے گا یا کس طرح سے سٹوری آگے بڑھے گی، یہ تو ہمیں آنے والی ایپیسوڈز کے اندر ہی پتہ چلے گا۔ باقی آپ کو کہ یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے، آپ کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور اس چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو آن کر دیں تاکہ آنے والی جو ویڈیوز ہیں آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دوستو، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ اللہ حافظ۔